औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुल सत्तार। ये मेरे एक बहुत ही प्यारे दोस्त भी हैं और डॉक्टर हैं, सर्जन डॉक्टर हैं, यूएसए में होते हैं। तो आज हम इनका पाम रीड करेंगे और इनके पाम से हम देखेंगे कि हमें क्या कुछ सीखने को मिलता है। अगर हम इनके थंब की बात करें तो थंब इनका माशाल्लाह लंबा है। फर्स्ट जो इनका फ्लैंक है वो अच्छी लेंथ में है, तो विल पावर ज़बरदस्त है। सेकंड भी अच्छा है, तो प्लानिंग सूझबूझ वो भी अच्छी है। यहाँ पे आड़ी तिरछी लाइनें ज़्यादा नज़र आ रही हैं, तो ज़िंदगी में स्ट्रगल, मुश्किलात, प्रॉब्लम वो भी इनकी लाइफ में काफ़ी हैं। और जो बुद्धाई है इनकी वो भी थोड़ी सी मुझे डिस्टर्ब लग रही है। ये इस तरीके से दो लाइनें बन रही हैं। जब तक यहाँ पे खूबसूरत आँख ना बने तब तक आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा आसानियाँ आपको नहीं मिलती और आप ज़्यादा लकी नहीं होते। लेकिन अगर ये आँख आपकी ओपन हो, थोड़ी सी डिस्टर्ब हो, तो कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी में मुश्किलात, प्रॉब्लम बढ़ जाती हैं। तो बिल्कुल इनकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। इन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत की है, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल की है। और हम अब इनके पॉम से देखेंगे कि इनकी ज़िंदगी में कब कब मुश्किलात आएंगे, कब कब इनकी ज़िंदगी में प्रॉब्लम आएंगे। यहाँ पे देखें तो जो लाइफ लाइन है वो शुरू में हमें बहुत ज़्यादा यहाँ तक डिस्टर्ब नज़र आती है और फिर यहाँ पे लाइफ लाइन टूटी भी हुई है। जब लाइफ लाइन टूटती है तो इसका मतलब ये होता है कि ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे आपका कोई बहुत बड़ा हादसा हो। लाइफ लाइन टूटने का और दोबारा टूट के अगर ये ओवरलैपिंग हो कि ऊपर से दोबारा स्टार्ट दे, तो इसका मतलब ये होता है कि पहले आपकी लाइफ जिस तरीके से चल रही होगी, आपकी ज़िंदगी में मुश्किलात आएंगी, लेकिन उसके बाद जब ज़िंदगी की लाइन दोबारा ऊपर से स्टार्ट लेती है, तो इसका मतलब ये होता है कि आपकी ज़िंदगी में बेहतरी आएगी, आपका म्यारे ज़िंदगी बेहतर होगा, आपकी ज़िंदगी यकदम चेंज हो जाएगी। तो ये जो एक बहुत बड़ा चेंज आपकी ज़िंदगी में आता है ना, वो लाइफ लाइन के टूटने से भी बाज़ दफ़ा बनता है। और उसका ये आप समझ लें इस चीज़ को अच्छे तरीके से। अगर लाइफ लाइन आपकी यूं आके यहाँ पे आती है, यहाँ पे आके रुकती है और फिर ये ऊपर से दोबारा स्टार्ट लेती है, तो इसका मतलब ये कि पहले आपकी लाइफ कोई ज़्यादा अच्छी नहीं जा रही थी, पहले आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा मुश्किलात थी। तो आप इसको ये समझ लें कि जब तक ये पाकिस्तान में रहे हैं तो इनकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा टफ टाइम इन्होंने देखा, बहुत ज़्यादा मुश्किलात भी थी, स्ट्रगल भी थी। और फिर जब ये यूएस से मूव हुए हैं, जब ये अमेरिका चले गए हैं, तो वहाँ पे फिर यहाँ से ये लाइफ लाइन इनकी शो हो रही है कि वहाँ पे जाके इन्होंने इनकी ज़िंदगी में बेहतरी भी आई है और इनका वहाँ पे जाके इनका कैरियर भी बने। तो ये जनाब लाइफ लाइन इनकी बता रही है कि लाइफ लाइन इनकी लंबी है, अल्लाह ताला इनको लंबी ज़िंदगी देगा। और वीनस माउंट अगर आप देखें तो वीनस माउंट माशाल्लाह इनका उभरा हुआ है, अच्छा है, बेहतरीन है। और यहाँ पे हल्की हल्की बारीक लाइनें हैं। तो अल्लाह ताला ने अभी इनको 3 बेटियां दी हैं, लेकिन उम्मीद है कि अल्लाह ताला एक आध बेटा भी इनको और देगा, क्योंकि मैंने इनकी कुंडली में देखा कि नेक्स्ट उम्मीद है कि इनके 2 बेटे ही होंगे। लेकिन फिलहाल अल्लाह ताला ने इनको 3 बेटियां दी हुई हैं। तो बेटियों की जो लाइनें आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये जो वीनस माउंट होता है, अगर यहाँ पे आपको इस तरीके से लाइनें नजर आए हल्की हल्की, तो वो बेटियों की, और जो डार्क लाइन होती है वो बेटों की। तो उम्मीद है कि अल्लाह ताला 3 बेटियां और 2 बेटे इनको जरूर अता फरमाएगा। जिंदगी की लाइन अगर आप देखें तो जिंदगी की लाइन लंबी है, इसमें कोई शक नहीं है। अब इनकी जो किस्मत की लकीर है ना, वो यहां से शुरू हो रही है, वीनस के अंदर से, और ये फिर घूम के इस तरह ये जुपिटर की तरफ जा रही है। जब आपकी लाइफ में इतना ज्यादा घुमाव होता है, तो इसका मतलब ये होता है कि आपकी जिंदगी में बहुत ज्यादा मुश्किलात भी आएंगी, स्ट्रगल भी आएगी। और जब ये किस्मत की लकीर वीनस के अंदर से शुरू होती है, तो ऐसे लोग जो होते हैं ये अपनी फैमिली के साथ बहुत ज्यादा जुड़े होते हैं, फैमिली के साथ इनको बहुत ज्यादा अटैचमेंट होती है। तो बिल्कुल इन्होंने अपने भाइयों का, अपने बच्चों की तरह ख्याल रखा, उनकी शादियां की, अपनी जिंदगी की जमा पूंजी अपने बहन भाइयों पर लुटा दी है। तो है तो वो उनके भाई, लेकिन अपने भाइयों को अपने बच्चों की तरह पाला है, उनका ख्याल रखे। तो ऐसे लोग जो होते हैं जिनकी लाइफ लाइन, जिनकी किस्मत की लकीर वीनस के अंदर से शुरू होती है, ये वीनस होता है आपकी अपनी फैमिली का, अपने खानदान का उबार। तो ऐसे लोग अपनी फैमिली से बड़ी शदीद मोहब्बत करते हैं,
फैमिली की शुरू में इनको अपनी फैमिली की सपोर्ट भी मिलती है, वालिदैन की बड़ी सपोर्ट मिलती है। ज़ाहिर है डॉक्टर बने हैं तो फैमिली की सपोर्ट से ही डॉक्टर बने हैं ना, अब्बू की, अपने बाप की वजह से, माँ की वजह से ज़िंदगी में इन्होंने तरक्की भी की है, अल्लाह ताला ने इनको कामयाबियां भी दी हैं। अब इनकी लाइफ लाइन को देखें तो यहां तक इनकी जिंदगी में हमें मुसलसल स्ट्रगल नजर आती है। देखिए, डॉक्टर होने के बावजूद यहां तक अगर आप देखें तो तकरीबन तकरीबन 35-40 साल का ये पीरियड बनता है इनका। तो 35-40 साल की उम्र तक इनकी जिंदगी में बहुत ज्यादा दुख, तकलीफें, टेंशनें इन्होंने देखी हैं। साथ ये गॉर्डियन एंजल लाइन भी चल रही है और ये एक जगह पे, दो जगह पे ये ब्रेक भी हो रही है। जब आपकी गॉर्डियन एंजल लाइन इस तरीके से चले और ये टूट कर चले तो गॉर्डियन एंजल लाइन शादी की लाइन के तौर पर भी हम इसको पढ़ते हैं। अगर आपकी गॉर्डियन एंजल लाइन इस तरीके से चलती है, इस चीज को आप समझ लें। अगर आपकी गॉर्डियन एंजल लाइन यूं चलती है, फिर रुक जाती है, टूट जाती है, फिर चलती है, फिर टूट जाती है, फिर चलती है, फिर टूट जाती है, तो ये समझ लें कि आपकी ये शादियों का साइन है। पहली शादी आपकी ब्रेक हो जाएगी, दूसरी शादी भी आपकी ब्रेक हो जाएगी। तो डॉक्टर साहब की 2 शादियां टूट चुकी हैं। अब यहीं से आप देख लें कि यहीं से पता चल जाता है कि इनकी मैरिज में प्रॉब्लम आएंगे। और अगर गॉर्डियन एंजल लाइन आपको टूटी हुई मिलती है तो इसका मतलब यह है कि बंदे की जो शादी है वो ब्रेक होने की तरफ जा सकती है। ब्रेन लाइन अगर देखी जाए तो दिमाग की लकीर बहुत बेहतरीन है, लेकिन यहां तक 30-35 साल की उम्र तक बहुत ज्यादा मुश्किलात, बहुत ज्यादा स्ट्रगल वो इनकी जिंदगी में नजर आती है। किस्मत की लाइन बहुत बेहतरीन है, यहां से जा रही थी और तकरीबन 27-28 साल की उम्र में इनकी जो पहली शादी ब्रेक हुई है, ये इस लाइन ने उसको, जिंदगी की लाइन को भी काटा है, किस्मत की लाइन को भी काटा है, दिमाग की लाइन को भी काटा है। तो पहली शादी में इनके साथ धोखा हुआ, पहली शादी इनकी ब्रेक हो गई और अब यहां पर भी एक लाइन काट ली है 42-43 पे जाके। तो सेकंड मैरिज में भी यहां पर इनकी जॉब में बहुत बड़ा मसला बने। जो एक 15-20 साल की इनकी मेहनत थी, वो एक इन्होंने एक डिग्री लेनी थी, वो घरेलू टेंशनों की वजह से वो डिग्री हासिल नहीं कर सके, तो 20 साल की मेहनत इनकी यहां पे जाया हुई है। तो वो भी आप देख सकते हैं कि इनकी जिंदगी में इनको 2 बड़े लॉसेस हुए हैं और नियर अबाउट 50 अभी भी इनकी जिंदगी में क्राइसिस चल रहे हैं। अभी भी इनकी शादी बस समझ ले कि ब्रेक होने वाली है, हो ही गई है। तो वो यहां पे आप देखें, यहां पे आके भी किस्मत की लाइन काफी ज्यादा डिस्टर्ब हुई है, नियर अबाउट 50। तो 50 पे जाके भी इनकी जो शादी है, दूसरी शादी, वो तकरीबन टूट चुकी है। अब शादी के जो टूटने का या जो अपने रिश्तों से इंसान को दुख मिलते हैं, वो आपको यहां पे इस तरीके से जजीरा नजर आएगा। और ये दिल की लाइन से जो लाइनें नीचे की तरफ गिर रही होती हैं, ये बताती हैं कि इंसान का दिल अपने ही रिश्ते बुरे तरीके से तोड़ते हैं। तो बिल्कुल जिन बहन भाइयों को इन्होंने अपने बच्चों की तरह पाला है, आज वो लोग को कहते हैं कि आपने हमारे लिए क्या किया है, क्या किया है, वो आज इनके करोड़ों रुपया इन्होंने अपनी फैमिली पे लगा दिया, लेकिन कदर कोई नहीं है। तो ये चीज मिलती है जब आपकी दिल की लाइन से लाइनें नीचे की तरफ गिरती हैं, तो आपको अपनी फैमिली से जो शदीद मोहब्बत होती है और बदले में आपको अपनी फैमिली से कुछ भी नहीं मिलता, वो आपकी नेकी की कदर तक करने के लिए राजी नहीं होते। तो ये इस चीज का साइन होता है। बाकी जब भी आपकी किस्मत की लाइन को कोई लाइनें इस तरीके से काटती हैं, राहु लाइनें, तो उस लम्हे आपकी जिंदगी में शदीद तरीन तकलीफों से आप गुजरते हैं। तो ये 3 इवेंट हैं जिसमें एक इनकी शादी ब्रेक हुई है, दूसरी में इनकी वो जो जिंदगी भर की वो जो 20 साल की मेहनत थी जिसमें इनको एक डिग्री मिलनी थी, वो इनका वो टाइम जाया हुआ है, और आखिर में 50 के करीब करीब इनकी जो शादी थी, दूसरी शादी, 3 बेटियां भी हैं, तो वो भी इनकी तकरीबन डैमेज होने पे आ चुकी है, बल्कि हो चुकी है, सेपरेशन हो चुकी है। तो अब अगर हम इनकी शादी की लाइंस देखेंगे ना, तो शादी की लाइंस हमें मेन इनकी एक ही नजर आती है। एक शादी की लाइन के नीचे हमें इनकी, मैं आपको शादी की लाइन दिखा देता हूं। शादी की लाइन हमें इनकी एक ही नजर आती है, लेकिन इनकी 2 शादियां टूट चुकी हैं। तो इसलिए जो पामिस्ट्री के स्टूडेंट्स सिर्फ हाथ की लकीरों से देखते हैं ना शादी को टूटना,
تو بعض دفعہ ہم یہ کہتے ہیں کہ جی یہاں پہ شاید آپ کی منگنی ہوگی، یہ بھی شاید آپ کی کوئی منگنی ہوگی، اور پھر یہ آپ کی شادی ہوگی اور یہ کامیاب ہوگی. لیکن ان کے ساتھ کیا ہوا ہے، یہ ان کی پہلی شادی جو ہوئی ہے وہ بھی ڈیمیج ہو گئی ہے، جو دوسری ہوئی ہے وہ بھی ڈیمیج ہو گئی ہے، اور جو تیسری اب یہ کریں گے وہ انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے کہ چل جائے گی، بہترین ہے وہ. ان کی تیسری شادی ان کی کامیاب نظر آ رہی ہے. لیکن یہ جو ہلکی ہلکی لائنیں ہمیں نظر آ رہی ہیں، یہ دونوں شادیاں یہاں پہ ان کی شادیاں ہوئی ہیں یہاں پہ، اور دونوں شادیاں ہی ٹوٹ گئی ہیں. تو اس لیے جو پامسٹری کے اسٹوڈنٹ ہیں وہ اگر سیکھنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ وہ ٹائمنگ نہ نکالیں. یہاں سے اگر آپ ٹائمنگ نکالیں گے شادی کی تو وہ بالکل غلط نکلتی ہے، بالکل ایکوریٹ نہیں نکلتی. میں نے تو اس کو زیادہ صحیح نہیں پایا کہ جی یہاں سے ہوگی تو پھر آپ کی شاید 30-35 سال کی عمر میں شادی ہوگی، یہاں پہ لائن ہوگی تو 20 سے 25 سال کی عمر میں شادی ہوگی. تو اس کو ان کے ٹائمنگ کے لیے اس جگہ کو آپ ان کے یوز نہیں کر سکتے. ٹائمنگ جو ہے اس کے لیے آپ کو دوسرے فارمولے دیکھنے پڑتے ہیں کہ شادی کی ٹائمنگ ہم نے کیسے نکالتی ہے. وہ میری چینل پہ اور بہت ساری ویڈیو ہے، آپ ادھر دیکھ سکتے ہیں. میں نے بہت دفعہ شادی کی ٹائمنگ کیسے نکالتے ہیں میں نے بتایا ہے. تو یہاں پہ بتانے کا مقصد یہ تھا کہ یہاں پہ ان کی 3 شادیاں ہوئی ہیں. اصولی طور پہ اگر ان کی 3 شادیاں ہونی تھی تو یہاں پہ 3 بڑی بڑی لائنیں نظر آنی چاہیے تھی، لیکن ایسا نہیں ہے. جس کا مطلب یہ ہے کہ اگر لائن شادی کی بہت زیادہ کمزور ہو، ویک ہو، تو وہ رشتہ بھی ٹوٹ جاتا ہے. ٹوٹ گیا ان کا رشتہ. دوسرا رشتہ بھی، بیٹیاں بھی پیدا ہوگی لیکن رشتہ کمزور تھا. جو ایک بانڈنگ ہوتی ہے، جو ایک محبت ہوتی ہے میاں بیوی میں، وہ نہیں بن سکی. تو ان کا دوسری ان کے جو انہوں نے شادی کی ہے وہ بھی بریک ہوئی. اور اب تیسری جو لائن ہے وہ کافی زیادہ مضبوط ہے، ٹوٹی ہوئی بھی نہیں ہے. تو امید ہے کہ جو یہ تیسری شادی کریں گے وہ ان کی کامیاب ہو جائے گی. یہاں پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پہ بھی ان کی جو ایک ہلکی سی لائن یہ نظر آئی ہے. تو پہلی شادی ان کی بریک ہوئی ہے، یہ بھی بریک ہوگی ہے، دوسری بھی بریک ہوگی، اور یہ والی ان کی اب چل جائے گی جب یہ والی شادی کریں گے. تو اس طریقے سے جو ہے نا وہ ہم شادی کی لائنز کو ریڈ کرتے ہیں. یہ ہم ان کا لیفٹ ہینڈ تو تقریباً دیکھ چکے ہیں. یہاں پہ اگر دیکھیں 50 کے بعد، اب تقریباً ان کی ایج 53 54 ہونے والی ہے. تو یہاں پہ آپ دیکھیں تو یہاں پہ یہ 50 کے بعد ایک اوپر، اور پھر یہاں سے ایسے لائنیں اوپر کی طرف جا رہی ہیں. تو 50 کے بعد ان کی آگے زندگی بہترین ہوگی، زبردست ہوگی. اور یہاں پہ یہ اس طریقے سے ایک فش سائن سا بنتا نظر آ رہا ہے سن لائن پہ. تو یہ جو فش ہے یہ بھی بتا رہی ہے کہ اب انہیں آگے زندگی میں اللہ تعالیٰ نیم فیم دے گا، زندگی میں بڑا مرتبہ مقام بھی ملے گا. جوپیٹر بھی ان کا تھوڑا سا یہاں پہ دبا ہوا ہے. جوپیٹر دبا ہونے کی وجہ سے ان کی زندگی میں سٹرگل بھی بڑی ہے اور ان کی کوئی شادی بھی نہیں چل پائی. لیکن آگے انشاءاللہ تعالیٰ ان کی شادی بھی چلے گی. اب جو یہ شادی کریں گے شادی بھی ان کی کامیاب ہوگی، اس میں اللہ تعالیٰ ان کو اولاد بھی دے گا. اور جہاں تک دولت کی بات ہے، روپے پیسے کی بات ہے، تو دولت بھی ان کے پاس آئے گی، روپیہ پیسہ بھی آئے گا، اور زندگی میں اللہ تعالیٰ ان کو کامیابیاں دے گا. لیفٹ ہینڈ جب ہم اچھے طریقے سے، ہاں ایک اور بات ہے کہ کون سی لائن آپ کو سمندر پار لے کے جاتی ہے، جو آپ کو کینیڈا، امریکہ، یو ایس اے لے کے جاتی ہے. تو ان کے آدمی ہمیں یہ لائن نظر آ رہی ہے اور ایک لائن یہ نظر آ رہی ہے. اگر آپ کے آدمی اس طریقے سے لائن موجود ہو، یہ ہوتا ہے آپ کا مون کا ایریا. یہ والی لائن بھی آپ کو ٹریول کرواتی ہے اور یہ والی لائن بھی آپ کو ٹریول کرواتی ہے. ٹھیک ہے، تو دونوں لائنوں نے ان کو ٹریول کروایا. اور اگر آپ کی قسمت کی لائن بھی اس طریقے سے گھوم کے اگر اوپر کی طرف جاتی ہے تو وہ بھی آپ کو ٹریول کرواتی ہے، وہ بھی آپ کو کینیڈا، امریکہ، ان ممالک کی طرف لے کے چلی جاتی ہے. تو اس طریقے سے ہم جو ہیں وہ لائنز کو پڑھتے ہیں. یہاں پہ دیکھیں تو یہ میڈیکل سٹگما کی لائنیں ہیں. یہ عام طور پر ڈاکٹرز کے ہاتھ میں نظر آتی ہیں. ایسے ڈاکٹر کے ہاتھ میں شفا بڑی ہوتی ہے. تو بالکل ان کے ہاتھ میں شفا اللہ تعالیٰ نے بہت دی ہے. اور دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں آگے ان کو آسانیاں دے، خوشیاں دے. بہت دکھ دیکھ چکے ہیں، بہت تکلیفیں دیکھ چکے ہیں. اور جب بھی آپ کا یہ ہوتا ہے، آپ کی فیملی کا، آپ کے خاندان کا، جب اس میں ایسے بریکیج آتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس بندے کی 1-2 شادی ضرور ٹوٹے گی. اگر آپ کا یہ فیملی رنگ ڈسٹرب ہو تو بالکل ان کا فیملی رنگ ڈسٹرب ہوا ہے. اور یہ جو میں آپ کو اکثر سمجھاتا ہوں کہ یہاں پہ اگر آپ کی آنکھ اوپن ہوگی، یہ اوپن آنکھ ہے ان کی، یہاں پہ یہ آنکھ ایسے بند ہونی چاہیے. تو یہ آنکھ بند نہیں ہے، اوپن ہے، جس کی وجہ سے ان کا روپیہ پیسہ بہت ضائع ہوئے ہے، سیونگ نہیں کر پائے، اور ان کی زندگی میں بہت زیادہ ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے. تو
یہاں تک ان کی زندگی کی لائن میں بہت زیادہ مشکلات، بہت زیادہ پرابلم انہوں نے دیکھے ہیں. وینس ماؤنٹ ان کا ابھرا ہوا ہے، تو وینس انسان کو زندگی کی تمام آسائشیں دیتا ہے. انسان اچھا کھاتا ہے، ویل رہتا ہے، اچھے کپڑے پہنتا ہے، زندگی کی تمام آسائشیں، اپنا گھر بھی ملتا ہے، سارا کچھ انسان کو ملتا ہے. تو یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے ان کو دی ہیں، کسی چیز کی کمی نہیں ہے. یہ ان کا مون ماؤنٹ ہے. تو مون ماؤنٹ پہ آپ دیکھیں تو ایک خوبصورت فش سی بن رہی ہے اس طریقے سے. اگر آپ کے یہاں پہ اس طریقے سے لائن بنے، اس طریقے سے لائن بنے، یا اس طریقے سے ایسے فش سی بنے، تو یہ بھی آپ کو دولت دیتے. تو ان کی جو سفر کی لائن ہے یہ اس طریقے سے زگ زیگ ہے. تو اس کا مطلب یہ کہ ان کو زندگی میں بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے. اب یہ پاکستان میں موو ہونا چاہ رہے ہیں، یہیں پہ اپنا ہاسپٹل بنائیں گے. تو یہاں پہ یہ ٹرائی اینگل بن رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی یہ پاکستان میں آ کے کام شروع کریں گے، اپنا ہاسپٹل بنائیں گے، تو اس میں بھی اللہ تعالیٰ ان کو کامیابیاں دے گا. اور پاکستان میں بھی یہ بہترین ان کے اپنا جو ہے وہ ہاسپٹل رن کریں گے، اور زندگی میں اللہ تعالیٰ ان کو بڑی بڑی کامیابیاں دے گا. اگر ہم قسمت کی لائن کی بات کریں تو قسمت کی لائن ان کی ڈبل ہمیں نظر آتی ہے. ایک قسمت کی لائن یہ جا رہی ہے اور ایک قسمت کی لائن یہ جا رہی ہے. جب آپ کے ہاتھ میں ڈبل قسمت کی لکیر ہوتی ہے تو پھر روپیہ پیسہ ان کے پاس ضرور آئے گا. یہاں پہ جو ہے، اگر میں نے سیٹرن پہ یہاں پہ ان کا ایک مجھے سٹار بنتا نظر آ رہا ہے. اگر آپ کا یوں سٹار بنے، اس طریقے سے لائنیں اوپر کی طرف جائیں، تو یہ آپ کو بے تحاشا 50 کے بعد، آفٹر 50 کے بعد آپ بہت زیادہ آپ کی زندگی میں گروم آتا ہے، اور آپ نیم فیم آپ کو ملتا ہے زندگی میں. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت زیادہ کامیابیاں بھی ملتی ہیں. اور یہاں پر سن لائن ہے، تھوڑے تھوڑے کٹ نظر آ رہے ہیں. تو جو بھی ان کا روپے پیسے کا نقصان ہوا ہے، یا جو بھی ان کو لاسز ہوئے ہیں، یہ اس چیز کا سائن ہے. تو لاسز تو خیر ان کے ہوئے ہیں اچھی خاصی، کروڑوں کے لحاظ سے. ان کی پراپرٹی جو ہے وہ، جو ان کی دوسری شادی ان کی ناکام ہوئی ہے، اس میں ان کا پورا گھر چلا گیا، وائف کو دینا پڑ گیا. تو ظاہر ہے جو زندگی بھر کی جمع پونجی ہے وہ تو ان کی ضائع ہوئی ہے. لیکن میں نے ان کو تسلی دی ہے کہ آپ پریشان نہ ہو، انشاءاللہ تعالیٰ آگے جو آپ کی زندگی ہے اس میں بھی آپ کروڑوں روپیہ کما لیں گے. تو ٹینشن والی بات کوئی نہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو نیم فیم دے گا. یہ سٹار بھی ان کو دولت دے گا. جوپیٹر پہ یہ جو کھڑی لائنیں ہیں، یہ بھی ان کو کروڑ پتی ارب پتی دوبارہ بنا دے گی. زندگی میں ان کو دولت کی کمی نہیں ہوگی، روپے پیسے کی کمی کوئی نہیں ہوگی، اور زندگی میں یہ آگے بڑھیں گے. اللہ تعالیٰ ان کو خوشیاں اور کامیابیاں آگے بھی عطا فرمائے گا. تو اس لیے یہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو بالکل ایک ٹرائی اینگل ان کا یہ بن رہا ہے. یہ ٹرائی اینگل بھی آپ کو دولت دیتا ہے، زندگی کی لائن سے کامیابی کی لائن اوپر کی طرف اٹھ رہی ہے. ایک ٹرائی اینگل ان کا یہ بن رہا ہے، یہ بھی انسان کو خوش قسمت بناتا ہے. ایک ٹرائی اینگل ان کا یہ بن رہا ہے. تو بالکل ان کے ہاتھ میں ٹرائی اینگل پھر ٹرائی اینگل بن رہے ہیں. تو دولت کی کمی کوئی نہیں ہوگی. یہ بھی ایک چھوٹا سا ٹرائی اینگل بن رہا ہے. تو ٹرائی اینگلوں کی کمی کوئی نہیں ہے. ایک یہ گارڈین اینجل لائن ان کی یہ ٹوٹی ہے، اور اب یہ یہاں پہ جا کے یہ دوبارہ شادی کریں گے، تو یہ شادی ان کی کامیاب ہوگی. اوپر جو انہوں نے 2 شادیاں کی وہ ناکام ہوئی ہیں. تو یہاں سے بھی آپ شادیوں کو پڑھ سکتے ہیں. دیکھیں بات یہ ہوتی ہے کہ آپ، یہ جو علم پامسٹری ہے یہ ایک سمندر کی طرح گہرا علم ہے. جتنا آپ اس کو سیکھیں گے، اس میں ڈوبیں گے، اتنے آپ کے پاس زیادہ نالج آئے گا. تو یہاں پہ جو ان کا سٹار بن رہا ہے وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ ان کو دولت دے گا، روپیہ پیسہ دے گا. ان کو زندگی میں ان کو کمی نہیں ہوگی، اور اللہ تعالیٰ ان کو خوشیاں اور کامیابیاں عطا فرمائے گا. اور آنے والا ٹائم جو ہے وہ ان کا بڑا بہترین ہوگا، زبردست ہوگا. اللہ تعالیٰ ان کو نیم فیم بھی دے گا. یہاں پر جب یہ لائن اس طریقے سے 2 شاخہ ہوتی ہے سن لائن، تو یہ بھی آپ کو زندگی میں بے تحاشا دولت دیتی ہے، روپیہ پیسہ دیتی ہے. دل کی لائن کا یوں نیچے کی طرف گرنا، اس طرف لائنوں کا نیچے کی طرف گرنا، یہ انسان کو جب سخت قسم کا اپنے رشتوں سے دکھ اور دھوکے ملتے ہیں تو دل کی لائن سے لائنیں یوں نیچے کی طرف گرتی ہیں. اور یہ مریخ اگر اندرونی مریخ تک پہنچ جائیں تو یہ آپ کو بہت زیادہ آپ کے اندر غصہ پیدا کر دیتی ہیں، ایگریشن پیدا کرتی ہیں. تو اس چیز سے ان کو بچنے کی ضرورت ہے. میں نے ان کو یہی سمجھایا کہ آپ ایگریشن سے بچیں. اور یہ جو لیگل معاملات ہوتے ہیں کورٹ کچہری کے، یا جو بھی ڈائیورس کے مسئلے بنتے ہیں جس میں آپ کو پراپرٹی دینی پڑتی ہے، تو یہ اس طرح کے جو لیگلز آپ کی زندگی میں مسئلے بن جاتے ہیں، یہ اس چیز کی لائن ہوتی ہے. اس کو ہم اس طریقے سے پڑھتے ہیں. تو بالکل جناب، آگے اللہ تعالیٰ ان کو زندگی میں خوشیاں اور کامیابیاں دے گا. آگے ان کا آنے والا ٹائم بہترین ہوگا، زبردست ہوگا. اور یہاں پہ ان کے جو رنگ بن رہے ہیں کلائی کے، وہ بھی ان کے ماشاء اللہ ٹھیک ہے. تو یہ جو 3 رنگ یہاں پہ بن رہے ہیں نا ان کے، ایک رنگ جو ہوتا ہے وہ
30 साल की उम्र हम इसको काउंट करते हैं, 30, 30, 60 और 30, 90, तो तकरीबन 80, 90 साल इनकी एज हो सकती है। और जब ये आपके 3 रिंग बन रहे होते हैं, पहला रिंग जो होता है आपकी सेहत का बताता है, दूसरा आपकी औलाद का बताता है, और तीसरा रिंग आपके मालो दौलत और आपको जो विरासत में हिस्सा मिलना होता है, प्रॉपर्टी में जो आपको हिस्सा मिलना होता है, ये उसका बताता है। तो बिल्कुल ये इनको विरासत में भी हिस्से मिलेंगे। जुपिटर फिंगर इनकी छोटी है। जुपिटर फिंगर जब आपकी छोटी होती है तो आपको जिस कदर कैरियर में कामयाबियां मिलनी होती है नहीं मिल पाती, और इसके अलावा आपको आपकी फैमिली वाले यूज करते हैं, आप थोड़े से दब जाते हैं, आप उनकी बातें मान लेते हैं, जिसकी वजह से आपको अच्छा खासा नुकसान उठाना पड़ता है। तो अगर आपकी ये शहादत की उंगली छोटी हो तो ये अच्छा नहीं हो, इसको समझा जाता। इसके अलावा ये जो सन फिंगर है ये माशाल्लाह इनकी लंबी है। तो लंबी जब सन फिंगर होती है तो आप बड़े अपने काम के बड़े माहिर होते हैं, आप बड़े क्रिएटिव होते हैं, ज़हीन होते हैं, और आप जिंदगी में बेतहाशा कामयाबियां हासिल करते हैं। वीडियो मेरा प्रोग्राम यही होता है कि 40-40 मिनट की मैं आप वीडियो ना बनाया करूं, 20 मिनट में ही जो काम की बातें हैं, जो ज्यादा जबरदस्त पॉइंट है, वो मैं आपके साथ डिस्कस करूं। तो वीडियो 20 मिनट की तो होगी, 21 मिनट की, तो इसलिए इसको यहीं पे क्लोज करते हैं, क्योंकि जिन्होंने सीखना है उनके लिए 20 मिनट भी काफी होते हैं। तो 20 मिनट में मैं इधर उधर की बातें तो करता कोई नहीं हूं, टू दी पॉइंट सिर्फ लाइंस को डिस्कस करता हूं। अपना टाइम जाया करता हूं, ना आपका टाइम जाया करता हूं। तो मेरे चैनल पे वही लोग आए जो पामिस्ट्री सही मानों में बारीकी के साथ सीखना चाहते हैं। तो YouTube पे इंशाल्लाह ताला पहले नंबर पे आपको मेरा चैनल मिलेगा अगर आप पामिस्ट्री सीखना चाहते हैं। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह की मजेदार वीडियो, दिलचस्प वीडियो, इंटरेस्टिंग वीडियो आपको देखने को मिले, और आप इंशाल्लाह ताला बड़ा डीपली इस इल्म को सीख पाएंगे, समझ पाएंगे। मेरी कोशिश तो यही है, दिल की गहराइयों के साथ, दिल की सच्चाइयों के साथ मैं आपको ये इल्म सिखा रहा हूं। तो आप मेरे चैनल पे इल्म पामिस्ट्री भी सीखें, एस्ट्रोलॉजी भी सीखें, लोशोबर चार्ट बनाना भी सीखें। तो ये सारे इल्म आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे सिखाए जा रहे हैं, जिसका नाम है SNN TV पाकिस्तान। आप इसको सब्सक्राइब कर लें। और बाकी अगर आप अपना हाथ रीड करवाना चाहते हैं, इतनी ही एक्यूरेट रीडिंग चाहते हैं कि हर चीज आपको 2+2 आंसर इज इक्वल टू 4 जैसे आता है, आपको भी पता है, मुझे भी पता है, इसी तरह आपका हाथ रीड होगा, आपकी जन्म कुंडली बनेगी, और हर चीज आपको बड़ी डिटेल के साथ बताई जाएगी। चार्जेस हैं जी, बिल्कुल चार्जेस, मेरा हक बनता है। अगर मैं आपके हाथ पे, आपके जायचे पे 3 घंटे 4 घंटे लगा के मेहनत करूंगा, अपनी दिमागी सलाहियतों का तमाम यूज करते हुए मेरा दिमाग थक जाता है काम कर करके, 3-3 घंटे की रीडिंग कर करके, तो जाहिर है मेरा हक बनता है कि मैं अपना हक लूं। अब जो लोग मुझे 1 रुपया भी देना नहीं चाहते, तो मुझे भी उनका हाथ पढ़ने का कोई शौक नहीं है। आप कहते हैं जी मैं बड़ा मजबूर हूं, ये हूं वो, तो मुझे ये बताएं, जब आप नेट यूज कर रहे हैं, आप 2-2 लाख का, 2.5 लाख का मोबाइल यूज कर रहे हैं, तो मुझे सिर्फ फीस देने के लिए आपके पास पैसे नहीं है, जबकि आपने मोबाइल भी खरीदा हुआ है, आप नेट का खर्चा भी दे रहे हैं। तो ये बड़ी गलत बात है कि आप किसी इंसान को उसका हक ना दें। जो किसी का हक नहीं देना पसंद करता, मुझे ऐसे इंसान का हाथ पढ़ने का भी कोई शौक नहीं है। चाहे आपके पास थोड़े पैसे कम है, आप पैसे थोड़े कम दे दें, लेकिन हदिया मैं लाजमी लेता हूं, ये मैं आपको पहले बता दूं। हदिया मैंने लाजमी लेना होता है, लेकिन ये है कि अपना काम हक हलाल करके आपको एक्यूरेट रीडिंग दूंगा और बेहतरीन रीडिंग दूंगा आपको इंशाल्लाह ताला। पाकिस्तान में मेरे जैसी रीडिंग आपको बहुत कम लोग देंगे, ये मेरा वादा है आपसे। तो फ्रेंड्स, अल्लाह ताला आपको खुशो खुरम रखे जी, अपनी हिफाजत में रखे, आमीन सुम आमीन। अल्लाह हाफिज, अल्लाह ताला आपको खुशो खुरम रखे, अपनी हिफाजत में रखे। एक हदीस पाक है कि वो मुसलमान हो ही नहीं सकता जो अपने हाथ से किसी मुसलमान को कोई अजियत दे, अपनी जुबान से किसी इंसान को अजियत दे, या किसी को धोखा दे, किसी के साथ बेईमानी करे, तो वो मुसलमान ही नहीं है। तो आज आप देख रहे हैं हमारी ज़हनी हालत, हमारी इखलाकी हालत क्या है। हम हाथ से भी नुकसान पहुंचा रहे हैं, जुबान से भी नुकसान पहुंचा रहे हैं, और हम दूसरे बंदे से दौलत निकलवाना, दूसरे की दौलत लूटना, दूसरे की इज्जत लूटना, ये आज हमने अपना वतीरा बना लिया। तो खुदा रहा मुसलमानों, इस काम से बाज आ जाओ, मुसलमान बनो, कुरान पाक पढ़ो, तर्जमा तफसीर पढ़ो, और एक दूसरे के लिए रहमत बनो, एक दूसरे के लिए जहमत, एक दूसरे के लिए मुसीबत ना बनो। तो दुआओं में याद रखिएगा जी। अल्लाह ताला आपको खुश खुरम रखे, अपनी हिफाजत में रखे, आमीन सुम आमीन। अल्लाह हाफ़िज़।